आग और बारूद का ये खेल अब खत्म हो जाना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर को एश्योर करता हूं कि हमारी पार्टी बिल्कुल पूरी तरह पाकिस्तान में अमन लाने के लिए अगर आप जितनी नहीं, आपसे ज्यादा नहीं तो आप जितनी कोशिश के लिए पूरी तरह तैयार है। और हमारे हुकूमत नहीं कर सकती मुसलमानों मुकाम अकेले तनहा उस पर तरफ ये दूर था, उस काम को अंजाम दिया है। ज्यादा हैट्स ऑफ टू हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर मुहिम्मा हल हो गया, दोबारा मुज़ाकरात किए जाएंगे। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। अमन को एक और मौका दिया जाएगा, मुज़ाकरात को फिर आजमाया जाएगा। अमन कमेटी कायम कर दी गई, एक और राउंड की तैयारी, मगर नजरियाती महाज पर आज तक कशमकश जारी। जमात इस्लामी के अमीर मुनव्वर हसन ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार देकर खिराज तहसीन पेश कर दिया। एंड वेलकम टू द 8 PM शो। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आखिरकार मुज़ाकरात या ऑपरेशन का ऊंट एक करवट बैठ गया है, मुबारक हो। और हुकूमत ने तालिबान से मुज़ाकरात के लिए बाकायदा पेशरफ्त का आगाज कर दिया है और उसका ऐलान भी कर दिया है। आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कौमी असम्बली पहुंच गए और वहां पर ये कहा कि मुज़ाकरात और दहशतगर्दी साथ साथ नहीं चल सकते। हम पुरअमन हल को एक और मौका देना चाहते हैं। अमन की जुस्तजू में 7 माह तक लाशें उठाते रहे हैं। दूसरी तरफ से पेशकश आ चुकी है। हम पुरअमन हल को एक और मौका देना चाहते हैं। पूरी कौम अमन के लिए मुतहद हो चुकी है। उन्होंने मजीद क्या कहा, लेट्स लिसन टू द प्राइम मिनिस्टर राइट नाउ। शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है। मैंने कौम के नाम अपनी तकरीर में ये कहा था कि हम मजीद अपने बच्चों की लाशें नहीं उठा सकते, लेकिन हम अमन की ख्वाहिश और मुज़ाकरात की जस्तजू में 7 माह तक ये लाशें उठाते रहे हैं। अमन की इसी ख्वाहिश के तहत मैं एक बार फिर मुज़ाकरात की राह हमवार की जा रही है। जनाब स्पीकर, मैं आज इस ऐवान के जरिए इस सिलसिले में एक 4 रुकनी कमेटी के क़याम का ऐलान करता हूं। मैं ये कोशिश इंतहाई खुलूस और नेकनीति से कर रहा हूं और मुझे यकीन है कि इसका जवाब भी उसी जज्बे के साथ दिया जाएगा। ये बात तय है जनाब स्पीकर कि आग और बारूद का ये खेल अब खत्म हो जाना चाहिए। इंडीड, आग और बारूद का ये खेल खत्म हो जाना चाहिए। इसलिए बड़े दिनों से हम मुतवाक्किर हुकूमत से यही मुतालबा कर रहे थे कि कुछ ना कुछ कर दीजिए, जो भी फैसला करना है। आज हुकूमत ने अपनी डायरेक्शन दिखा दी। तालिबान से मुज़ाकराती अमल के लिए 4 रुकनी कमेटी कायम कर दी गई है। इस कमेटी में बड़े इंपॉर्टेंट नाम है। उनमें मारूफ सहाफ़ी रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। करीबी जो रिपोर्टिंग कर चुके हैं इस इलाके बारे में, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। उसके अलावा वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी इरफान सिद्दीकी अब से थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। वहां पर भी उन्होंने खुलकर कहा कि हम चाहते हैं कि इस शाम से एक नई सुबह निकले, तो माजी को भूल कर नई सुबह की तरफ जाना चाहते हैं। अफगानिस्तान में साबिक सफीर रुस्तम शाह मेमन कल ही वो अफगानिस्तान के हवाई से जो कॉन्फ्रेंस हो रही थी वहां पर भी बात कर रहे थे और अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, अमन की ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे। और खैबर पख्तूनख्वा के मुअज़्ज़ज़ मजहबी खानदान के फर्द मेजर रिटायर्ड मोहम्मद आमिर शामिल हैं। वेरी इंटरेस्टिंग कमेटी। इसमें जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो ये कि सभी ने इस कमेटी को सराहा है। दीगर इदारों ने ये कहा है कि वो इसके ऊपर बिल्कुल कंसेंसस के साथ ही बनी है और साथ ही साथ जो पॉलिटिशियंस हैं उन्होंने भी इसके ऊपर आमादगी का इजहार कर दिया है। वफाकी वज़ीर दाखिला शौरी निसार इस कमेटी के फोकल पर्सन होंगे, जबकि खुद वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ इस कमेटी की निगरानी करेंगे। इस हवाले से तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने वज़ीर आज़म के इस इक़दाम को सराहा और क्या कहा, लेट्स लिसन टू हिम। जो लोग अभी अमन की बात करते हैं वो मुल्क प्रो तालिबान नहीं है, वो पाकिस्तान की एक 9 साल की तारीख से सबक सीख के कह रहे हैं कि पहले कोशिश करें डायलॉग की,
تو اس لیے میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. میں یہ آپ سے پرائم منسٹر صاحب سے اسپیکر صاحب ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ اوپن ڈائلاگ ہو. اور پھر آپ نے کہا کہ طالبان اپنی ایکٹیویٹی ختم کریں، بالکل کریں، لیکن پھر کیا اس کا مطلب سیز فائر ہوگی؟ کیا ایک فیصلہ ہوگا کہ سیز فائر ہو کے پھر ڈائلاگ شروع ہو؟ کیونکہ اگر سیز فائر نہیں ہوگی تو یہ تو ڈائلاگ کوئی بھی سبوٹاج کر سکتا ہے. اچھی خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم نے مذاکراتی کمیٹی کے حوالے سے نہ صرف خیبر پختونخوا کی حکومت کو اعتماد میں لینے کا ذکر کیا ہے بلکہ ساتھ ساتھ فوج اور خیبر پختونخوا کے دیگر اداروں کو بھی اعتماد میں لیا ہے. اور مذاکراتی کمیٹی میں جو شامل 3 افراد ہیں ان کا تعلق بھی خیبر پختونخوا سے ہے. ایک طرف تو مذاکرات کی کوششیں جاری ہیں مگر دوسری طرف نظریاتی محاذ بھی گرم ہے. پاکستان میں جاری دہشت گردی کی جنگ نے جہاں پورے ملک کا اقتصادی ڈھانچہ تباہ کیا اور 50,000 سے زیادہ شہریوں اور سیکیورٹی فورسز کے افراد کی جانیں ضائع ہوئی، بلکہ ضائع کا لفظ ہم یوز کریں گے، شہید کر دیا گیا ان کو، وہاں اس جنگ نے پاکستان میں ایک ذہنی اور نظریاتی انتشار بھی پیدا کیا ہے. ایک طرف ذہنوں میں انتہا پسند خیالات کے بیج بوئے گئے تو دوسری جانب سیکولر اور فنڈامنٹلسٹ قسم کی جو الفاظ ہیں وہ یوز کیے گئے. جو ایسے بھی لوگ آ گئے جو کہ یہ کہتے تھے وہ لبرل ہیں، لبرلزم کے نمبردار ہیں، وہ میدان میں آ گئے، وہ آ کے اپنی بات کرنے لگے. قوم کی اتحاد کو پارا پارا کر دیا گیا. قوم دائیں بازو اور بائیں بازو کے نظریات میں بڑھ چکی ہے جبکہ جنگ کرنے کے لیے سب کا اکٹھا ہونا انتہائی ضروری ہے. اسی حالات میں ابھی جو ریسنٹ ایک سٹیٹمنٹ آئی منور حسن صاحب کی، اس نے بھی ڈیبیٹ کا آغاز کر دیا. لیٹس لسن ٹو دیٹ. لیکن اب بھی اگر وہ جانے سے کترا رہے ہیں تو اس کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ان کے جانے کے بعد کہیں اسامہ بن لادن زندہ نہ ہو جائے. کچھ بعید نہیں، اسامہ بن لادن جیسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ مرتے نہیں ہیں، وہ لوگوں کے دلوں میں بستے ہیں، وہ جدوجہد کا عنوان بنتے ہیں، وہ اپنے پیکر خاکی کے علاوہ پوری دنیا کے اندر اپنے پیغام کے ذریعے، اپنی دعوت کے ذریعے، اپنے صحیح کوشش اور جہد کے ذریعے نئے نئے نوشتہ دیوار جنم دیتے ہیں اور لوگوں کی آرزوؤں کو اور تمناؤں کی تکمیل کے لیے ایک نیا عنوان تلاش کر کے دیتے ہیں. دنیا بھر میں دہشت گردی کے الزام میں سب سے مطلوب شخص اسامہ بن لادن کے حوالے سے بیان پر تنقید کی جا رہی ہے اور اس لیے بھی زیادہ کی جا رہی ہے کہ یہ بیان ایک انتہائی امپورٹنٹ جماعت کی ایسی شخصیت کی طرف سے آیا ہے جو کہ ان کے لیڈر ہیں، جو کہ ان کے امیر ہیں، جو کہ جمہوریت پہ یقین رکھنے والی جماعت ہے، جو کہتی ہے بلٹ کے بجائے بیلٹ کی طاقت سے تبدیلی لانے کی بات کرتی ہے. وہ اسامہ بن لادن کو جو کہ جمہوریت کے بجائے بلٹ کی سیاست اس کو کہیں یا اس کے طریقہ کار پہ یقین رکھتے تھے، ان کے بارے میں جماعت اسلامی کے امیر کا یہ بیان یقیناً کچھ حلقوں کے لیے انتہائی حیران کن ہے. اس حوالے سے جب منور حسن صاحب سے آج بار بار وضاحت طلب کی گئی تو انہوں نے کیا کہا. لیٹس لسن ٹو دیٹ ایز ویل. ایک اکیلے تنہا آدمی نے سال تک امریکن اور نیٹو فورسز کو اگر انگیج رکھا تو کوئی تو کریڈٹ آپ اسامہ بن لادن کو ملے. پھر یہ کہ اس کے خلاف تو مقدمہ نہیں چلا، اس کے خلاف کوئی FIR درج نہیں ہوئی، اس کے بارے میں چارج شیٹ نہیں پیش ہوئی. میرے نزدیک وہ شہید ہے، اس نے امت مسلمہ کی خدمت کی ہے اور اس نے اکیلے اور تنہا اتنی بڑی فوج کو انگیج رکھا. یہ ٹھیک ہے، امریکن ڈیزائن اس کے علاوہ بھی ہو سکتے ہیں اور تھے لازمی طور پر موجود تھے کہ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور ہوا کرتے ہیں اور ہاتھی بیچارہ ایسی بدنام ہے، امریکہ کا نام لینا چاہیے کہ امریکہ کے دانت کھانے کے اور ہے، دکھانے کے اور ہے. میرے نزدیک یہ ایک بہت اہم پوائنٹ تھا جو اتفاق سے زبان پر آیا. یعنی آج کے نوجوان کے رگ و ریشے میں اسامہ بن لادن سرایت کر چکا ہے اور آج کے نوجوان کے خیالات اور فکر کی دنیا میں وہ چھا چکا ہے. اس لیے کہ جو کام ہماری فوجیں نہیں کر سکی ہیں اور ہماری حکومتیں نہیں کر سکی ہیں مسلمانوں کی، وہ کام اکیلے تنہا اور اس فرد نے ایک طرف نظریہ ضرور تھا، اس کام کو انجام دیا ہے. لہذا ہیٹس آف ٹو اسامہ بن لادن. ہیٹس آف ٹو اسامہ بن لادن. اس سے بات کریں کہ میرے ساتھ انتہائی معزز گیسٹس موجود ہیں. ویری ویری وارم ویلکم ٹو سمیہ راحیل قاضی صاحبہ.
رہنما جماعت اسلامی تو ہیں ہی، مگر قاضی حسین صاحب کی صاحبزادی ہونے کے حوالے سے انتہائی رسپیکٹ میری پرسنل آپ کے لیے. تھینک یو ویری مچ فار بینگ آن مائی شو. ساتھ ہی ساتھ جو میں ناظرین کو بتاتے چلوں، کل بھی میں نے ذکر کیا افغانستان میں پیس اینڈ ریکنسیلیشن کی جو کانفرنس ہو رہی ہے، اس میں بڑی آپ نے وہ کامیاب کانفرنس کی، تو اس کے لیے بھی کنگریچولیشنز. شکریہ. ان کے ساتھ موجود ہے منزہ حسن صاحبہ، تحریک انصاف کی بڑی پرومیننٹ، بڑی اولڈ، ان کے ساتھ بڑی عرصے سے رہنے والی رہنما موجود ہیں. دونوں کو بہت بہت ویلکم. آپ سے آغاز کروں گی سمیہ صاحبہ. پہلے تو مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو منور حسن صاحب نے کہا ہے، یہ آپ کی پارٹی کا منشور ہے، پالیسی ہے، یا ان کا ذاتی خیال ہے؟ میں سمجھتی ہوں، دیکھیں جی، میں منور حسن صاحب کی ایک ورکر ہوں، ٹھیک ہے، وہ میرے امیر ہیں، اور وہ جو بھی بیان دیں گے ایز اے پارٹی ورکر میں اس کی فالوور ہوں، اور مجھے اس کو ڈیفینڈ بھی کرنا ہے، اس لیے کہ میں ان کی ایک ورکر ہوں، اس لیے کہ میں نے انہیں الیکٹ کیا ہوا ہے اور وہ میری پارٹی کے امیر ہیں. وہ جو بھی اسٹیٹمنٹ دیں گے ایز اے پارٹی ورکر میں اس کو ڈیفینڈ بھی کروں گی اور میں اس کا ساتھ بھی دوں گی. لیکن میں ضرور میڈیا سے یہ التجا کرنا چاہتی ہوں، اور میں آپ کے شو میں بھی اس لیے بھی آئی ہوں کہ میرے آغا جان کہ وہ آخری شو تھا شاید جس میں وہ آپ کے ساتھ بہت ہی محبت والا ایک تعلق، تو میں اس لیے بھی، میں خود بھی یہاں پہ آ کے مجھے وہی چیزیں یاد آ رہی ہیں. میرے آغا جان ہمیشہ ایک بات ہمیں کہا کرتے تھے کہ نظم جماعت کی اطاعت کرنا، ٹھیک ہے، میں ایک اطاعت اپنے امیر کی اطاعت میں بھی ہوں اور میں اس پارٹی کی ایک ورکر ہوں. لیکن جو یہ سٹیٹمنٹ اور یہ جو سب کچھ، میں میڈیا سے یہ التجا کرنا چاہتی ہوں کہ یہ 2 دن سے میرے آغا جان کی برسی کے اوپر ایک بہت بڑی کانفرنس تھی، آپ بھی اس میں شریک رہی ہیں. وہ کانفرنس اسی لیے تھی کہ اس خطے میں امن قائم ہو جائے، اور اس کے لیے پہلی دفعہ وہ زندہ تھے تو بھی لوگوں کو، وہ کانفلکٹ ریزولوشن کے ماہر تھے میرے آغا جان، اور وہ زندہ تھے تو بھی سارے مختلف الخیال لوگوں کو انہوں نے ہمیشہ جمع کیا. ایک دوسرے کو کافر کہنے والے ایک دوسرے کے پیچھے انہوں نے نمازیں پڑھی، ٹھیک ہے، اور انہوں نے بالکل مختلف اپوزٹ سائڈ کے لوگوں کو انہوں نے اکٹھا کیا. ہمیشہ انہوں نے یہ کہا کہ قدر مشترک اور درد مشترک پر اکٹھے ہو جائیں. اور 2 دن میں ہمارے پاس تقریباً کوئی 50 کے قریب سپیکرز افغانستان سے اور پاکستان سے مختلف پارٹیز کے، اور پہلی دفعہ وہ جمع ہوئے. لیکن میڈیا نے اتنے بڑے، یعنی اس ایونٹ کو صرف اسامہ بن لادن کی ایک کمنٹ کی نظر کر دیا. پورے منور صاحب کی اتنی خوبصورت 4 تقریروں سے انہوں نے صرف یہ ایک کمنٹ ان کا لے کے، جو کہ بالکل irrelevant ہے اس پورے 2 دن کی کانفرنس سے، جو انہوں نے کہا کہ ہمیں متحد ہونا چاہیے، ہمیں آپس میں ایک دوسرے کا جتنے بھی اختلاف ہیں، ہم نے ایک کانفرنس کی تھی لیٹ اس ایگری ٹو ڈس ایگری، ٹھیک ہے. لیکن شکایت ہے، لیکن مجھے میڈیا سے یہ ضرور گلا ہے کہ جو 2 دن کی کانفرنس تھی اور جو 2 دن کی 50 تقریریں ہوئیں، اس میں ان کو صرف یہ جملہ کیوں ملا. میں نے خود ابھی سب کے سامنے کہا کہ اٹ واز اے ویری سکسیسفل کانفرنس. دیکھیں، اور میں بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں کہ شاید اس کانفرنس کی وہ خوبصورت ایک یہ شام ہے، جو کانفرنس بھی ختم ہوئی اس امید پر پاکستان اور افغانستان کے سارے لیڈروں نے کہا کہ ایک اس خطے میں امن ہونا چاہیے. اور آج ہی وزیر اعظم نے جو کمیٹی بھی بنائی، اللہ کرے کہ یہ روشنی کی وہ پہلی کرن بنے. ایک کرن بھی اجالے کی نوید ہوتی ہے، اللہ کرے کہ یہ جو کرن بنی ہے نا، یہ اس اجالے کی نوید بن جائے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں آج کا شو بھی اسی کے اوپر کرنا چاہیے، بجائے یہ کہ ہم ان کے اس irrelevant کمنٹ کو، جو کہ اس کانفرنس سے بالکل، وہ تو ایک صحافی نے ان کو کہا، وہ ان کو ہمیشہ اسی طرح سے کہہ دیتے ہیں، اور ان کے پوری تقریر سے وہ ایک اپنی مطلب کا جو میں نے اس کی شروع میں کہا کہ اس کو ہم کلیئر کر دیں، کیونکہ آج بار بار وضاحت مانگی گئی تھی منور حسن صاحب سے، پھر انہوں نے اس کو الیبوریٹ کیا. اور کیونکہ جو پوری اس وقت پیس اور ریکنسیلیشن کی آپ بات کر رہی تھی افغانستان میں، اس میں اسامہ بن لادن سینٹرل فگر ہے، اور پاکستان نے یہ چوز کر لیا تھا کہ ہم دوسری سائڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں. تو اس لیے یہ سوال آپ کا خیال تو ہو سکتا ہے نا کہ دوسری سائڈ پر کھڑے ہوں،
لیکن اکثریت کا اور اقلیت کا تھوڑے لوگوں کا کچھ اور خیال ہوتا ہے, کچھ لوگوں کا کچھ اور خیال ہوتا ہے, اور سارے لوگوں کو اپنے اپنے خیالات کا اظہار کا موقع بھی دینا چاہیے. لیکن ہمیں اس شام کو ریکنسیلیشن کے لیے اور مصالحت کے لیے اور ایک نئی صبح کے آغاز کے نام کرنا چاہیے. چلیے ٹھیک ہے, ہم ایک وقفہ لیتے ہیں, اس کے بعد یقیناً مذاکرات کے اوپر بھی بات ہوگی. اور جو میں نے جیسا بھی کہا کہ اس مذاکراتی کمیٹی کے جو لوگ تھے ان کو ہم نے سنا بھی, بلکہ اس کانفرنس میں بھی سنا بات کرتے ہوئے. ان سے جو باتیں پتہ چل رہی ہیں آگے کتنی ہوپ ہے کہ ہم دیکھیں گے پیس اینڈ اسٹیبلٹی. اس پہ بات کریں گے آفٹر بریک. کیپ واچنگ 8 PM خیر ایڈریس. ویلکم بیک. ہم بات کریں ہیں اس امن مذاکراتی کمیٹی کی, ساتھ ساتھ پیس کیسے آئے گا اس خطے میں, اور جو نظریاتی جنگ ہے وہ کیا ابھی تک ویسے کی ویسے موجود ہے, لگ رہا ہے موجود ہے. سمیہ راحیل قاضی صاحبہ کے ویوز آپ نے سنے, منزہ حسن صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب ہمیں جوائن کریے سمن جعفری صاحبہ, رہنما MQM, ویری وارم ویلکم ٹو یو ایز ویل. اینڈ مائزہ حمید صاحبہ, رہنما مسلم لیگ نون, ویری وارم ویلکم ٹو یو ایز ویل. منزہ حسن صاحبہ, کیونکہ آپ کے حامی بھی ہیں جماعت اسلامی والے, تو آپ کے خیال سے میڈیا نے ہائی جیک کر لیا یا غلط ٹائمنگ ہو گئی اس بات کی, یا یہ ایک بحث ہے جو کہ ٹیبل پہ آنی چاہیے؟ کیونکہ اگر واقعی ایک بڑی تعداد میں, جیسے کہ کہا بھی ابھی سمیہ صاحبہ نے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسامہ بن لادن کا نظریہ آج بھی زندہ ہے, تو لیٹس ٹاک اباؤٹ اٹ, لیٹس ایڈریس اٹ. دیکھیں, پہلی تو یہ بات ہے کہ ایک بڑی خوبصورتی ہے ہمارے ہاں جو ڈیولپ ہو رہی ہے, وہ ہے فریڈم آف اسپیچ. کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کھل کے کر سکتے ہیں. یہ منور صاحب کی اپنی رائے ہے, اور اگر انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے تو میں ایم شیور کہ اس رائے سے بہت سے لوگ اختلاف بھی کرتے ہوں گے اور بہت سے لوگ حامی بھی ہوں گے. سو جو انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے وہ ان کی رائے ہے, اور ہر ایک کی رائے کو سننا میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اتنی پیشنس ہونی چاہیے کہ ہم ان کی رائے کو سنیں, اور اگر اسے کوئی کہیں بھی کسی قسم کا نیگیٹو میسج نہیں لینا چاہیے. اب یہ انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے اور یہ ان کا حق تھا, انہوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے. اس پہ میں نہیں سمجھتی کہ کرٹیسائز, اگر اختلاف ہے تو ضرور کرنا چاہیے, اگر نہیں ہے تو اسے ایگری کرے. فریڈم آف اسپیچ کے تحت لیٹ ہم بلیو واٹ ہی وانٹس ٹو, مگر اعتراض آپ کی جماعت نے کافی اٹھایا ہے. یہ دیکھیں, بات یہ ہے کہ فریڈم آف ایکسپریشن یا فریڈم آف اسپیچ آف کورس سر آنکھوں پر ہونی چاہیے. متحدہ قومی موومنٹ تو اس کی زد میں بھی رہی ہے اور کہتی بھی رہی ہے کہ ضرور ہونی چاہیے. ہمیں تو خود کبھی کبھار یہ اختلاف رہا ہے اور اکثر رہا ہے کہ ہمارے قائد کی بھی بہت ساری اسپیچز کا آؤٹ آف ریفرنس اٹھا کر رکھا جاتا ہے لوگوں کے سامنے. لیکن دیکھیں, فریڈم آف اسپیچ کی جہاں بات ہوتی ہے, آج جو انہوں نے بہت ساری ہیں, آئی ایم شیور آڈینس بہت اسمارٹ ہے, ساری آپ لوگ جو ابھی جو ہم بات کر رہے تھے آؤٹ آف ریفرنس آپ اٹھا لیتے ہیں, بٹ خیر. لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, دا تھنگ از کہ آج جو انہوں نے بات کی سید الشہداء, تو میرے خیال میں لوگوں کو اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ سید الشہداء کس کا لقب ہے. سید الشہداء کسی, میں تو نہیں سمجھتی کہ انہوں نے اس طرح کا ہے. انہوں نے, میری تو نالج میں آیا ہے کہ انہوں نے اسامہ بن لادن کو سید الشہداء سے ملایا ہے, اور اگر انہوں نے اس طرح کی کوئی بات کی ہے تو اس کے اوپر میرے خیال میں اس طرح کی تو بات نہیں کرنی چاہیے. شہید کا لفظ, چلیے شہید کی بات تو دیکھیں وہ پہلے بھی کر چکے ہیں, وہ پہلے بھی کر چکے ہیں, ایک دفعہ نہیں کی, انہوں نے پہلی بھی کی ہے, ٹی وی پہ بھی کی ہے, بارہا کی ہے, بارہا انہوں نے اس چیز کو انڈورس کیا ہے کہ وہ ان کو شہید مانتے ہیں. جہاں تک ابھی جیسے منزہ صاحبہ نے کہا یا سمیہ راحیل صاحبہ نے بھی کہا, ایوری ون ہیز دیئر پوائنٹ آف ویو, اور ہر کسی کو حق بھی پہنچتا ہے کہ وہ اس طرح کی بات کریں. لیکن اگر جو میرے تک رپورٹس پہنچی اور ٹویٹر بھرا پڑا ہے اس کے اوپر, اور اس کے اوپر کلپس بھی آئی ہیں, تو بہرحال اگر انہوں نے سید الشہداء کا لفظ استعمال کیا تو دیکھیں اس کے اوپر آئی strongly protest, and not only I'm sure many people protest on that, کیونکہ اس سے دل آزاری ہونے کا خطرہ ہے. یہ بات صرف فریڈم آف اسپیچ کی بات نہیں, یہ بات ہے کہ سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کا وہ لقب ہے,
इमाम हुसैन का लक़ब, बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो यही इस बात पे कहती हूँ कि मौदूदी साहब की जो जमात है, मौदूदी साहब जो खिलाफत और मलूकियत जैसी किताब लिखने वाले राइटर, और उसके बाद समिया राहिल साहिबा के जो मरहूम वालिद हैं, उन जैसे लीडर के अमीर होने के बाद अगर इस तरह की बात उन्होंने की है तो फिर पार्टी को इसके ऊपर सोचना चाहिए। उनकी अपनी राय जरूर हो सकती है, लेकिन वो इससे जमात इस्लामी को बहुत हद तक नुकसान पहुंचा रहे हैं, क्योंकि देखें अगर ये वाली बात है, दिस बात इस तो जमात इस्लामी को क्यों नुकसान पहुंचेगा जब उन्होंने वो बात कही ही नहीं है। मैंने आपको फरिया पहले भी कहा कि हम इस खूबसूरत सी शाम को, जब कमेटी भी बन गई है, जब हमने 2 दिन की इतनी अच्छी कॉन्फ्रेंस भी की है, हम उस एक कमेंट की नजर ना करें, हम उसको मुज़ाकरात के लिए हम ख़वातीन बैठे, और मैं समझती हूँ कि मुसालहत को ख़वातीन भी बहुत अच्छी तरह से निभाना जानती हैं, और हमें मुसालहत की तरफ जाना चाहिए। हमें ये बहुत ही खूबसूरत लम्हात और इसके लिए दुआ करनी चाहिए कि हम इस खित्ते में अपना कुछ किरदार अदा कर सके अमन के लिए। हमें इस फजूल बहस में, मैं कहती हूँ फजूल बहस नहीं है मेरे ख्याल में, और दुआओं के साथ साथ अमल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए दुआएं करते रहो और आप अमल ना करें साथ में, तो उन दुआओं का कोई फायदा नहीं होता। दवा भी जरूर करें, लेकिन हमें डायरेक्टिव भी तो सीधा रखना चाहिए। हम इस वक्त क्या, अब अगर हम कहते हैं कि उसामा बिन लादेन, और इसमें बिल्कुल भी मेरी किसी जाती राय का या किसी की भी राय का नहीं है, व्यूअर्स के लिए, हमने एक जंग लड़ी है जिसमें हमने अमेरिका का साथ दिया अफगानिस्तान में, क्योंकि उनके वकाल उसामा बिन लादेन उनको चाहिए था, डेड और लाइफ विच एवर वे, और यही बात मुनव्वर हसन साहब ने ये भी बात की। तो उसमें हम साथ उनका दे रहे थे उसामा बिन लादेन को ढूंढने के लिए। जब हमारे सदर हर जगह जाके कहे थे कि उसामा बिन लादेन का हमें कुछ पता नहीं है, मगर असल में हमारी सिंपैथीज उसामा बिन लादेन के साथ थी। ये हमारा सच है। देखिए जी, मैं तो आज आपको फिर ये कहती हूँ कि हम 2 दिन इकट्ठे बैठे रहे, तकरीबन 40-45 घंटे अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बहुत ही मशहूर वो रहनुमा जो कभी भी नहीं इकट्ठे हुए थे। कल से लेकर आज तक अफगानिस्तान के भी बहुत मुख्तलिफ फ्रैक्शंस, मेरा ख्याल है वो आगाजान के नाम पर वो जिंदा थे तो भी लोगों को इकट्ठा करते रहे, और वो चले गए तो उनके नाम पर भी वो लोग इकट्ठे हुए जो कभी भी पाकिस्तान नहीं आए थे। सारे ग्रुप्स इंक्लूडिंग, मैं कहती हूँ तालिबान के उन ग्रुप्स के कि जिनके ऊपर कानूनी पाबंदियां हैं, और मैं ये गवर्नमेंट से अपील करूंगी कि एक बहुत बड़ा फ्रैक्शन अगर आपके साथ मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं आ सकता तो आप कैसे अमन कायम कर सकेंगे। इसलिए कोई राह ढूंढे। अभी जो मुज़ाकराती कमेटी है, मैं उसके लिए बड़ी दुआगो हूँ। मैं बार बार कह रही हूँ कि ये पहली किरण है रोशनी की, हम इस किरण को उजाला बनाने में हम खवातीन भी अपना किरदार अदा करें, और हम आज की ये शाम उसी उजाले की नवीद बनकर हम भी अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें, और हम अपना जो भी हम लाए हैं अमल दे सकते हैं कि हम एक औरत होने के नाते हम क्या क्या कर सकते हैं इस खित्ते में, अपने अमन में जो किरदार हम अदा कर सकते हैं। और मैं समझती हूँ कि इतनी बड़ी एक्सरसाइज हुई है बहुत मुद्दत के बाद, जो 2 दिन पाकिस्तान की भी सारी सियासी जमातें और अफगानिस्तान की भी सारे बड़े ग्रुप, मुजाहिमती ग्रुप इंक्लूडिंग के उनके बहुत सारे ग्रुप्स आए हुए थे जो कि कल से यहाँ पर बैठ के, और मैं समझती हूँ कि हुकूमत को भी बहुत इन नजरों से इन्हें देखना चाहिए कि अगर वो की नुमाइंदा हमारे पास मौजूद है, हमारे साहब साहबा, उनसे पूछती हूँ, लेकिन क्विकली, क्योंकि आपने कहा कि यकीनन ये एक्सरसाइज हुई, हमने खुद ये बात की और हम आइंदा आने वाले दिनों में मजीद इसके ऊपर बात भी करते रहेंगे, उसमें जो बातें हुई वो फॉर रेफरेंस यूज होती रहेंगी। लेकिन अगेन क्या वक्त नहीं है कि हम पे अपना नैरेटिव तो सीधा कर ले? अगर अभी भी तो हम मान तो नहीं कि हमारे साथ कौन हमारा दुश्मन है, कौन हमारा दोस्त है। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम भी क्लियर है और हम भी क्लियर है, जमात इस्लामी भी क्लियर है कि हमने इस मुसालहत के लिए अपने एजेंडे के तहत हमने काम करना है, अपना जो जाती एजेंडा है। उसामा बिन लादेन दिलों में इन्होंने तो कह दिया आज के उसामा बिन लादेन जिंदा है। ये तो मैं आपसे पूछूं कि आपका भी ख्याल है? इन्होंने ये कह दिया, इनको पता होगा, क्योंकि जो हमारे सामने जो गवर्नमेंट का भी पॉइंट ऑफ व्यू था, जो ढूंढ रहे थे उसामा बिन लादेन को, वो भी कह रहे थे कि हमने उसामा बिन लादेन को मार दिया। बात एक इंडिविजुअल की नहीं है, बात इस मुल्क के अंदर, इस रीजन के अंदर पीस की है।
ठीक है जी। हम भी, और मैं समझती हूँ कि इस रीजन, इस मुल्क के अंदर पीस उस सूरत में आएगी अगर इस रीजन में पीस होगी। यानी आप ये देखें कि इस वक्त हम कहाँ खड़े हैं। अफगान जो सिनेरियो आपके सामने है, जो वहां के हालात हैं, उसको देखते हुए, इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए, अभी इस वक्त इस कंट्रोवर्सी में और इस चीज में पढ़ने में कि जी वो शहीद थे या नहीं थे, ये चीज इस वक्त इम्पोर्टेंट नहीं है। जो इम्पोर्टेंट चीज है फरिया, वो इस वक्त ये है कि अगर आज एक क्लैरिटी आई है, एक चीज जिसका 7 महीने से तमाम पॉलिटिकल पार्टी जिन्होंने मैंडेट दिया था कि आप मुज़ाकरात की तरफ चलें, तो एक पिक्चर सामने आई है, एक मुज़ाकराती टीम सामने आई है। और आज आपने देखा होगा कि टीटीपी वालों का आप ही के चैनल पे क्लिप चल रही थी कि उन्होंने कहा है जी हम मजलिस शूरा का इजलास 1 या 2 दिन में बुला रहे हैं। यानी उसका एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया है कि वो इसकी तरफ बढ़ रहे हैं। These things are not irrelevant. And secondly, जैसे मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ इनकी, जैसे मैंने आपके प्रोग्राम से शुरू में भी कहा, I have a picture of what he said. It's on one of the top channels, जहाँ उन्होंने सैयद शुहदा का लफ्ज इस्तेमाल किया उसामा बिन लादेन के लिए। These things are not irrelevant. And I do protest and I do condemn. और जहाँ तक आपकी बात है, नैरेटिव जब तक क्लियर नहीं होगा, जब तक चीजों में क्लैरिफिकेशन नहीं आएगी। ठीक, मैं इसके ऊपर फिर मजीद बात कर लेंगे। लेकिन माज़ा साहबा, एक बहुत बहुत शुक्रिया कि आप बड़ी देर से खामोशी से हमारी बात सुन रही हैं। पॉजिटिव स्टेटस मुनज़्ज़र साहिबा, पीटीआई जो कि सबसे ज्यादा पीएमएलएन पर तनकीद करती है, वो भी वेलकम कर रही है और मुज़ाकराती कमेटी की खुद इमरान खान साहब ने मुबारकबाद भी दी। अब आगे क्या करेंगे आप लोग? हेलो जी माज़ा साहिबा। जी आप दोबारा सवाल करेंगे? जी, आपकी मुज़ाकराती कमेटी को वेलकम कर दिया गया, आगे क्या लाहेअमल होगा? देखिए, मैं ये समझती हूँ कि दिस वाज अ वेरी इम्पोर्टेंट डे, बिकॉज एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक मैसेज दिया है पूरे मुल्क को कि असेंबली में आके कि पूरी ऑपोजिशन और गवर्नमेंट जो है वो एक पेज पे है और हम लोग जो है मुज़ाकरात को बैक कर रहे हैं। तो आई थिंक इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज एज फार एज द मैसेज आर कंसर्न। और हमने लोगों को भी एतमाद में दिया है कि आप हमारे साथ एक दफा फिर इस अमल में जो है हमें सपोर्ट करें। तो आई थिंक अगर ये चीज जो है एक कंसेंसस से हो रही है, तो आई थिंक द मैसेज शुड गो एज सच। आई थिंक अगर अगर एक दफा टॉक्स फेल होती हैं, 2 दफा फेल होती हैं, बट आई थिंक अब जो कंसेंसस हुआ है, एंड देन व्हेन द इम्पोर्टेंट थिंग इज कि कमेटी जो प्राइम मिनिस्टर ने बनाई है, इट हैज रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल पार्टीज। तो आई थिंक कि इसमें जो है कॉन्फिडेंस जो है वो हर किसी को इस कमेटी पे है और इसको जो है वो सुपरवाइज प्राइम मिनिस्टर साहब खुद करेंगे और वो जब सुपरवाइज करेंगे इसको डेली बेसिस पे, और हम लोगों ने इस पे एक डेडलाइन भी रखी है so that we know the results as soon as। ये माज़ा साहब ने मुझे न्यूज दी है, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले फार्म सिद्दीकी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे हम उनसे पूछते रहे कि डेडलाइन बता दें, उन्होंने हमें नहीं बताया। मैं आपको ये बता रही हूँ ना, मैंने कहा उनकी सुपरविजन में हमने ये भी डिसाइड किया कि इन टॉक्स की भी एक डेडलाइन होगी। That is still to be decided, but क्या होगी वो डेडलाइन? On the suggestion of इमरान खान साहब कि ये डेडलाइन होनी चाहिए इस सारे मसले की। और उन्होंने ये भी कहा है कि ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए हर बात जो भी हो, और सीज फायर को आप क्लियरली बताएं कि सीज फायर कैसे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी कहा है कि हम लोग वेलकम करते हैं, आप जो सजेशंस देंगे हम उनको सीरियसली लेंगे और हम उनको इस पॉलिसी में इम्प्लीमेंट भी करेंगे। और हम लोग आपके घर खुद जाके एक पार्टी आज फारूक सदार साहब ने बाहर निकलकर ये अपनी रिजर्वेशन दिखा दी। ठीक, क्या ये बात हम यूज ना सोचें, जैसे कि कहा समिया साहिबा ने और मुनज़्ज़र साहिबा ने कि लेट्स कीप दिस असाइड। पता हमें जमात इस्लामी की क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, पता हमें लिबरल वॉइसेस की क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, बट मुज़ाकरात पे सब इकट्ठे हो गए हैं। इस पे भी अब इतराज है। सिर्फ एक मिनट में ये बात करना चाहूंगी कि दिस इशू शुड नॉट बी पोलिटिसाइज्ड। दिस इशू ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं है, ये इशू जो है एक कौम का मसला है। ठीक, मैं एक वक्फा ले लूं, उसके बाद यही बात करेंगे कि क्या पॉइंट स्कोरिंग की है जब फारूक सदार साहब ने बाहर आके बात की, या उनकी कोई जेन्युइन रिजर्वेशंस हैं। अभी मेरे साथ मौजूद है
समन जाफरी साहब, उन्होंने कहा कराची आएंगे तो फिर पता चलेगा. We will talk after break. Keep watching 8 PM with Fariha Idris. वेलकम बैक. आज तमाम लोगों ने मुज़ाकराती कमेटी का खैर मक़दम किया, मगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर लीडर फारूक सत्तार साहब ने कहा कि हम सिर्फ दुआ गो हैं. क्या ये वक्त सपोर्ट का नहीं है, क्योंकि एपीसी में आप सिग्नेचर भी कर चुके हैं? मेरे लहू से वजू और फिर वजू पे वजू, मेरे लहू से वजू और फिर वजू पे वजू, डरा हुआ हूँ न ज़माने तेरी नमाज से मैं. हमने एपीसी हुई 9 सितंबर को. तमाम पार्टीज ने उसके अंदर मैंडेट दिया, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने भी गवर्नमेंट को मैंडेट दिया, एंड देन द बॉल वाज इन द कोर्ट ऑफ द गवर्नमेंट. हमने बहुत तमाम पार्टीज के साथ मिलके इस बात की उम्मीद लगाई, और कौन नहीं चाहता कि मुल्क में अमन आए, और अगर डायलॉग ही सिर्फ एक प्रोसेस था तो हमने कहा ठीक है. आज भी अगर आप स्पीच नोट करें तो फारूक सत्तार साहब ने बारहा कहा कि सिर्फ एक ऑप्शन दे देना डायलॉग का. Can't there be 2 options? Can't there be any other strategy that we follow? Because जब भी आप उनको ऑप्शंस देते हैं वो तो आपके ऑप्शंस मानते नहीं हैं. आपने उनको ऑप्शन दिया, मुज़ाकरात का जनरल नियाजी का वाकया हो गया, फिर बात हुई, फिर आपने ऑप्शन दे दिया, फिर चर्च का वाकया हो गया. कमिंग टुडे ट्रांसपेरेंसी की बात हम कर रहे थे, आज ही की बात करी, seems like a first step towards that. आज ही की बात करी हूँ मैं. आज ये सारी बात पार्लियामेंट में हो रही थी. 6 महीने बाद जो है नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए, एंड वी वर ऑल वेरी हैप्पी दैट ही वाज हियर, सिंसियरली हैप्पी. Okay. एंड आई एम नॉट बीइंग सार्कास्टिक, वी वर ऑल सिंसियरली हैप्पी. एंड यही लगा था कि कोई बहुत बड़ी बात करने जा रहे हैं. उन्होंने कहा कि मैं कौम को, पार्लियामेंट को, ऑगस्ट हाउस को जो है कॉन्फिडेंस में लेने जा रहा हूँ. वी वर ऑल वेरी होपफुल. हुआ क्या कि आपने इतनी बात की, कराची में 3 क्रैकर अटैक्स हुए. कराची में रेंजर्स के ऊपर, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के ऊपर 3 अटैक्स होते हैं, और ये मुज़ाकरात की बात चल रही है. शाम को तहरीके तालिबान उसकी जिम्मेदारी कबूल कर लेती है. उन्होंने सामने मुज़ाकरात को भी खैर मकदम किया और रेंजर्स के ऊपर अटैक की जिम्मेदारी भी कबूल की. अभी आपका प्रोग्राम शुरू होने से पहले जो औरंगी का प्रोजेक्ट है, पायलट प्रोजेक्ट, जिसकी परवीन रहमान साहिबा पहले शहीद की जा चुकी हैं, जिसकी जिम्मेदारी भी तहरीके तालिबान ने ली थी. उसके बाद उसके एक और साहब थे जिनके ऊपर अटैक हुआ, डायरेक्टर के ऊपर, और अभी आज भी सलीमुद्दीन साहब के ऊपर अटैक हुआ है. तो आप मुझे ये बताइए कि ये क्या है. मुझे तो ये लगता है कि सिर्फ ये बात करके एक उसकी बात की जाती है. जरूर आप करें अगर सिंसियरिटी आप करें, लेकिन ये ग्रुपिंग होनी शुरू हो जाती है. हम लग जाते हैं यहाँ पे सारे होपफुली कि जी अब बात होगी, और अब बात, और किससे बात करने की बात करें? उन लोगों से बात करने की बात करें जो आपके कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते, वो अपने ब्रांड का इस्लाम लाना चाहते हैं. क्योंकि ये बात ये आज ही हुई कि मुज़ाकराती कमेटी को भी उन्होंने एक किस्म का कहा कि यस हमने मिल गई है खबर, अब हमारी शूरा बैठेगी, मगर साथ ही साथ उन्होंने रेंजर्स के अटैक की जिम्मेदारी भी कबूल की है. ये कहाँ से आपकी तो उस कॉन्फ्रेंस में, अगेन गोइंग बैक टू दैट, वहां पे बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू होती रही इसके ऊपर, और मोस्टली लोगों ऑपरेशन के ऊपर रिजर्वेशंस का इजहार किया, मगर मुज़ाकरात के ऊपर भी कुछ रिजर्वेशंस हैं. उनको कैसे हम देख सकते हैं? देखिए जी, मैं तो ये समझती हूँ कि कुछ इस तरह की कुव्वतें हैं कि वो जब भी मुज़ाकरात होते हैं तो उनको सबोताज करने की कोशिश करते हैं. हम सब अपने इस मुल्क के लोगों को, इस खित्ते के लोगों को, जो भी मुज़ाकरात को सबोताज करने वाली कुव्वतें हैं, उनको पहचानना चाहिए. उनको पहचान के वो जो भी हैं, वो अगर कुछ एजेंसीज के लोग हैं, वो अगर तालिबान के लोग हैं, वो अगर वो रेमन डेविस का इधर कोई वो जो सारा खुला हुआ है प्लॉट, और अगर ब्लैक वाटर की वो है, बहुत सारी इस तरह की कुव्वतें हैं जो आपकी इस जंग को मजीद तूल देना चाहती हैं. उनके इसी में ही उनका असलहा बिक रहा होता है, उनके अपने इंटरेस्ट होते हैं. हमें उस इंटरेस्ट को यानी समझना चाहिए, और हम सब लोगों को उन सारी कुव्वतों को यानी पसे पुश डाल के खुद इकट्ठा होना चाहिए. और हमें देखें ये बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद होंगी कि जी उनके साथ हम ये ना करें, उनके साथ ये ना करें. देखें आप जो सबसे बड़ा इस्तेमाली. This program was brought to you by